लाउंज में जैसे वक्त थम गया था। जारून खान जो अब तक खुद को उस शहर का खुदा समझ रहा था, दिल के इस इंकशाफ पर एकदम साकत रह गया। उसके हाथ में मौजूद सिगरेट का धुआं अब उसकी अपनी शिकस्त का नोहा बनता महसूस हो रहा था। नॉवल गुनाह इश्क, किस्त नंबर 10, आखिरी किस्त। अस्कलम गुलज़ारा। झूठ बोल रहे हो तुम, जारून ने अपने दांत पीसते हुए गुस्से से कहा, मगर उसकी आवाज़ में वो पहला सा खोखला तकब्बुर अब लड़खड़ा रहा था। मेरा सर्वर रूम इस शहर के सबसे महफूज तरीन जोन में है, जहाँ परिंदे भी पर नहीं मार सकते। तुम्हारी ये जुर्रत। अदिल ने कोई जवाब देने के बजाय इंतहाई सुकून से अपने कोट की जेब से एक टैबलेट निकाला और उसकी स्क्रीन जारून के चेहरे के सामने कर दी। स्क्रीन पर जारून के उसी खुफिया ब्लैकमेलिंग सेल की तमाम फाइल्स, वीडियोज़ और फोल्डर्स डिलीट होने का लाइव प्रोसेस चल रहा था और नीचे लिखा आ रहा था, सर्वर नेटवर्क कॉम्प्रोमाइज्ड, 100% डाटा वाइप्ड। अदिल एहसान कभी खोखले दावे नहीं करता जारून। अदिल की आवाज़ लाउंज के दरो दीवार से टकराई। तुम्हारी 3 लेयर प्रोटेक्शन मेरे हैकर्स के लिए सिर्फ चंद मिनटों का खेल थी। वो सारा डाटा, वो तस्वीरें, वो वीडियोस जिनके बलबूते पर तुम एक मासूम लड़की की ज़िंदगी से खेल रहे थे, वो भी सिर्फ दौलत के लिए, अब इस कायनात से हमेशा के लिए मिट चुकी हैं। ना उनका कोई बैकअप है और ना ही कोई वजूद। हानि ने जब अदिल के मुंह से ये अल्फाज सुने तो उसे लगा जैसे उसके गले में पड़ा हुआ वो दम घुटता हुआ फंदा एकदम कट गया हो। उसका पूरा वजूद लरज उठा। उसने बेख्तियार मुसल्ले की तरफ देखा, जहाँ चंद मिनट पहले वो अपने आंसू बहा रही थी। खुदा ने उसके गुनाह की सज़ा को उसकी तौबा के बदले माफ़ कर दिया था और अदील को उसकी निजात का ज़रिया बना दिया था। वो दीवार का सहारा लिए फर्श पर बैठती चली गई। उसकी आंखों से बहने वाले आंसू अब खौफ के नहीं, बल्कि एक लामतनाही शुक्राने और सुकून के थे। सबसे ज़्यादा तकलीफ दे मंजर मंसूर साहब का था। वो इंसान जो शहर का बिजनेस टाइकून था, जिसके सामने बड़े बड़े वज़रा सर झुकाते थे, आज अपने ही घर के हॉल में एक मुजरिम की तरह खड़ा था। उनकी आंखों से बूढ़े लाचार आंसू निकलकर उनके सफ़ेद गालों पर बह रहे थे। निदामत, ऐसी निदामत जिसका कोई इलाज नहीं था। उन्होंने दोनों हाथ अपने चेहरे पर रख लिए और अपने घुटनों के बल झुकते चले गए, यहाँ तक कि उनका वो सफ़ेद बालों वाला सर, जिस पर कभी कोई उंगली नहीं उठा सकता था, शर्मिंदगी से सोफे के पायदान पर झुक गया। मैंने मैंने दुनिया में किस किस से सर नहीं उठाकर बात की। मंसूर साहब की आवाज़ रिंद गई। वो बिलक बिलक कर रो पड़े। अदील ने एक नज़र फर्श पर बैठी हानि पर डाली, जिसके चेहरे पर अब जारून का कोई खौफ नहीं था, सिर्फ अदील के लिए एक बेपनाह मान और तशक्कुर था। अदील की आंखों का जलाल अब जारून की तरफ मुड़ा। अब बोलो जारून खान। अदील एक कदम और आगे बढ़ा। उसका 6 फुट से जायद का कद अब जारून पर एक मुहिब अदालत की तरह मुसल्लत था। अब तुम्हारे पास क्या हथियार है? अब तुम हानि को किस चीज़ से डराओगे? अब तुम मंसूर साहब को क्या दिखाओगे? तुम अब कुछ भी नहीं हो, सिर्फ एक हारे हुए बुज़दिल इंसान जो औरतों के पीछे छुपकर वार करता था। ज़ारून का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो चुका था। उसकी अनाके पर खच्चे उड़ चुके थे। उसने महसूस कर लिया था कि उसके अपने गार्ड्स अदील के मुसल्लह बंदों के सामने बेबस खड़े हैं, मगर वो ज़ारून खान था। वो इतनी आसानी से अपनी हार तस्लीम नहीं कर सकता था। अदील एहसान, ज़ारू ने वहशियाना अंदाज में हंसते हुए अपने कोट के अंदर हाथ डाला। तुमने मेरा डाटा मिटाया है, मेरी सांसें नहीं रोकी। अगर हानि मेरी नहीं हो सकती तो इस दुनिया में किसी और की भी नहीं रहेगी। इससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता, ज़ारू ने अपने कोट से एक छोटी पिस्टल निकाली और उसका निशाना सीधा अदील की तरफ कर दिया। हॉल में वक्त जैसे थम गया था। ज़ारून खान का जुनून आखिरी हदों को छू रहा था। पिस्टल की नाली अदील की तरफ थी और उंगली ट्रिगर पर। ठा, गोली की खौफनाक आवाज़ गूंजी, मगर अदील के गिरने से पहले एक सफ़ेद बादल की तरह हानि दौड़ी थी और अदील के आगे ढाल बन गई। गोली अदील को नहीं, हानि के नाजुक वजूद को चीरती हुई पार निकल गई। हानि के सफ़ेद लिबास पर सुर्ख लहू का तपता हुआ सैलाब उमड़ आया। वह एक टूटे हुए पत्ते की तरह चकरा कर अदील की बाहों में ढेर हो गई। हानि, अदील के हलक पार चीख हाल के दर दीवार से टकराई। उसकी रूह कांप उठी थी। जारून के चेहरे पर एक वाशियाना पागलों वाली मुस्कुराहट उभरी। वो कहका लगाकर चिल्लाया, कहा था ना हानि, अगर तुम मेरी नहीं हो सकती तो मैं किसी और की भी तुम्हें नहीं होने दूंगा। अब मरो तुम दोनों। उसने दोबारा पिस्टल सीधी की, मगर इस बार कानून हरकत में आ चुका था। पुलिस एहलकार हॉल के दरवाजे तोड़कर अंदर दाखिल हुए और जारून के संभलने से पहले ही ढा, पुलिस की गोली ज़ारून खान के माथे के आर पार हो गई। उसका वो तकब्बुर, वो फिरौनी गरूर, सब एक सेकंड में खाक में मिल गया। ज़ारून की वहशियाना हंसी एक होलनाक चीख में बदली। पिस्टल हाथ से छुटी और वो औंधे मुंह फर्श पर जा गिरा। गुनाह का अंजाम मंसूर हाउस की दहलीज पर मौत की शक्ल में लिखा जा चुका था। अदील घुटनों के बल फर्श पर बैठ चुका था। उसने हानि का सर अपनी गोद में रखा और अपने कांपते हाथों से उसका जख्म छुपाने की कोशिश करने लगा, जहाँ से खून तेजी से बह रहा था। मंसूर साहब और उनकी बीवी दीवानावार भागते हुए हानि के पास पहुंचे।
ہانی میری بچی آنکھیں کھولو پلیز۔ عدیل کی آواز رند گئی تھی، اس کے آنسو ہانی کے چہرے پر گر رہے تھے۔ ہانی نے بہت مشکل سے اپنی بھاری ہوتی ہوئی پلکیں اٹھائیں اور عدیل کی طرف دیکھا۔ اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں، آواز تڑپ رہی تھی۔ عدیل، عدیل میں نے شرط لگائی تھی، میں نے گناہ کیا تھا، میں بہت گناہ گار ہوں عدیل، مجھے معاف کر دینا، میں آپ جیسی پاکیزہ محبت کے قابل نہیں تھی۔ اس کے ساتھ ہی ہانی کی آنکھیں بند ہو گئیں اور اس کا گورا خون آلود فرش پر بے جان ہو کر گر گیا۔ ہانی، منصور صاحب اور ان کی بیوی کی چیخیں ہال میں گونج اٹھیں۔ ہسپتال کے سنسان اور سرد راہداری میں شہر کا مشہور بزنس ٹائکون منصور صاحب سر پکڑے زمین پر بیٹھا تھا۔ اس کا سارا غرور، اس کا وہ بڑا نام، اجڑتی ہوئی بیٹی کے سامنے مٹی کا ڈھیر بن چکا تھا۔ وہ کسی معصوم کی طرح بلک بلک کر رو رہا تھا۔ ان کی بیوی صدمے سے پاگل ہو رہی تھی۔ منصور صاحب نے روتے ہوئے اپنی بیوی کا ہاتھ تھاما اور تڑپ کر بولے، میں نے تباہ کیا ہے اپنی بچی کو، میں قصوروار ہوں۔ اے دنیا کے باپو، سن لو میری بات، اپنی بیٹیوں کو صرف برانڈڈ کپڑے، مہنگی گاڑیاں اور بینک بیلنس مت دو، انہیں اپنا وقت دو، ان کے دلوں کے حال جانو۔ میں نے آزادی کے نام پر اسے بے لگام چھوڑ دیا تھا، یہ نہیں سکھایا کہ کچھ مذاق اور کچھ شرطیں زندگی نکل جاتی ہیں۔ میری غفلت نے میری معصوم بچی کو اس موت کے کنویں میں دھکیلا ہے۔ دوسری طرف عدیل شیشے کے پار آئی سی یو کے اندر دیکھ رہا تھا، جہاں ہانی کو آکسیجن ماسک لگا تھا اور مانیٹر پر اس کے دل کی دھڑکن کا گراف مسلسل نیچے گر رہا تھا۔ عدیل نے وہیں ہسپتال کے ایک کونے میں مسلح بچھا لیا۔ اس نے سجدے میں سر رکھ دیا اور تڑپ کر دعا کی، یا میرے پروردگار، وہ توبہ کر چکی ہے، وہ اپنے گناہوں پر نادم ہے، تو رحیم ہے، غفور ہے، اسے ایک نئی زندگی دے دے مولا، اس کی توبہ کو قبول کر لے، اسے میرے لیے زندگی دے دے۔ اسی لمحے آئی سی یو کا دروازہ کھلا اور ڈاکٹر باہر آیا۔ اس کے چہرے پر ایک پرسکون مسکراہٹ تھی۔ معجزہ ہو گیا عدیل صاحب، گولی دل کے بالکل پاس سے گزر گئی تھی۔ خون بہت زیادہ بہہ چکا تھا، لیکن اب ہانی کی نبض سنبھل گئی ہے۔ شی از آؤٹ آف ڈینجر ناؤ، وہ خطرے سے باہر ہے۔ عدیل کے سجدے میں شکرانے کے آنسو بہہ نکلے۔ گناہ کی قیمت ہانی اپنے خون سے ادا کر چکی تھی اور اب اس کی سچی توبہ پر خدا کی رحمت کا وقت شروع ہو چکا تھا۔ 3 ماہ بعد منصور ہاؤس آج دلہن کی طرح سجا ہوا تھا۔ ہر طرف گلاب اور چنبیلی کے پھولوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ سرخ زردوزی کے بھاری اور روایتی عروسی لباس میں ملبوس ہانی آئینے کے سامنے بیٹھی تھی۔ آج اس کے چہرے پر گناہ کا وہ پرانا خوف یا ماضی کا سایہ نہیں تھا، بلکہ سچی توبہ کا ایک پرسکون نور اور حیا کی لالی تھی۔ ماضی کی راکھ سے ایک نئی پاکیزہ اور باحجاب ہانی جنم لے چکی تھی۔ منصور صاحب کمرے میں داخل ہوئے۔ اپنی بیٹی کو دیکھ کر ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر ہانی کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور اس کا ماتھا چومتے ہوئے گدگدائی آواز میں کہا، آج میری بیٹی دنیا کی سب سے پاکیزہ اور خوبصورت دلہن لگ رہی ہے۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے مجھے ایک دوسرا موقع دیا کہ میں ایک اچھا باپ بن سکوں اور اپنی بیٹی کی صحیح حفاظت کر سکوں۔ ہانی نے محبت اور مان سے اپنے باپ کا ہاتھ تھام لیا اور اپنے آنسو صاف کیے۔ شادی کے خوبصورت ہال میں جیسی عدیل احسان نے سفید شاہی شیروانی میں قدم رکھا، سب کی نظریں اس کے پروقار وجود پر ٹک گئیں۔ نکاح کے پاکیزہ بول گونج چکے تھے۔ ہانی اب شرعی طور پر عدیل کی ہو چکی تھی۔ جب عدیل ہانی کے پاس آ کر بیٹھا تو اس نے انتہائی نرمی اور احترام سے ہانی کا ریشمی گھونگھٹ اٹھایا۔ ہانی نے شرم اور حیا سے اپنی آنکھیں جھکا لیں۔ عدیل نے اس کا کانپتا ہوا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں کے ہزار میں لیا۔ اس کی آواز میں دنیا بھر کی محبت اور مٹھاس تھی۔ کہا تھا نا ہانی، عدیل احسان عورت کے ماضی سے نہیں، اس کے سچ اور اس کی توبہ سے محبت کرتا ہے۔ خدا نے تمہاری توبہ قبول کی اور تمہیں میری زندگی کا سب سے خوبصورت آغاز بنا دیا۔ آج سے تم میری عزت ہو، میری کائنات ہو۔ ہانی کی آنکھ سے خوشی اور شکرانے کا ایک گرم آنسو ٹپکا، جسے عدیل نے محبت سے اپنی انگلی پر چن لیا۔ باہر آسمان پر رنگ برنگی آتش بازی ہو رہی تھی، پٹاخے چھوٹ رہے تھے، جو دنیا کو یہ پیغام دے رہے تھے کہ اگر گناہ کا انجام عبرتناک ہوتا ہے تو سچی توبہ کا صلہ بھی اتنا ہی خوبصورت، پاکیزہ اور بابرکت ہوتا ہے۔ کہانی اختتام پذیر ہوئی ایک نئے اور پاکیزہ آغاز کے ساتھ۔